नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। कम से कम 61 अफराद जिनमें से बेशतर नौजवान कैडेट्स थे कत्ल कर दिए गए और दीगर 100 से ज़्यादा जख्मी हो गए, जबकि ज़बरदस्त मुस्लिम दौलत इस्लामिया के अस्करियत पसंदों ने एक पुलिस तरबियती मरकज़ पर हमला किया। ये पाकिस्तान में मुहलिक तरीन दहशतगर्द हमलों में से एक है। कई घंटे तवील हमले के दौरान, जिसमें तकरीबन 700 उम्मीदवार शरीक थे, सुबह की अव्वलीन सातों तक जारी रहा। कम से कम 3 बंदूकबरदार ज़बरदस्ती कोयटा के वसी पुलिस तरबियती कॉलेज में कल रात दाखिल हो गए और रिक्रूट्स के सोने के क्वार्टर्स को हमले का निशाना बनाया गया। पहले निगरानी मीनार पर मौजूद पुलिस चौकीदार को हलाक कर दिया गया। ऐनी शाहिदीन के बमुजिब हमलावर कलाशनिकोव राइफलों से मसला थे। ऐसा मालूम होता है कि यह हमला हम आहंगी के साथ किया गया था। माहिरीन का कहना है कि अस्करियत पसंदों ने तरबियती मरकज़ पर 5 मुख्तलिफ मुकामात से फायरिंग की। बेशतर अमवात उस वक्त वाक़ हुई जबकि 2 हमला आवरों ने खुद को धमाके से उड़ा लिया। अपने खानदान और पार्टी में गहरे इंतशार की परवाह किए बगैर समाजवादी पार्टी सरबराह मुलायम सिंह यादव ने आज सब कुछ ठीक है की शुभिया पेश करने की कोशिश की। हालांकि उन्होंने कोई कतई बात नहीं कही कि उनके भाई शिवपाल को उनके फर्जंद अखिलेश यादव की काबीना में बहाल कर दिया जाएगा, जिन्होंने उनको बरतरफ कर दिया था। ताहम उन्होंने कहा कि पार्टी और खानदान मुत्तहिद हैं। वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से शिवपाल और दीगर बरतरफ वज़रा के साथ खिताब कर रहे थे। चीफ मिनिस्टर अखिलेश यादव की गैर हाजिरी बुरी तरह महसूस की गई। एक दिन कबल पार्टी के जलसे में इंतशार के मनाजिर देखे गए थे। अखिलेश और शिवपाल के हामियों ने समाजवादी पार्टी के दफ्तर के रूबरू एहतजाजी मुजाहरे किए थे। अपना गालिब किरदार जाहिर करते हुए मुलायम सिंह यादव ने कहा कि 2012 में यूपी में समाजवादी पार्टी बरसर इख्तिदार आई थी, क्योंकि यही वाहिद पार्टी थी और अखिलेश को चीफ मिनिस्टर बनाया गया था। ताहम उन्होंने असेंबली इंतखाबात के साथ ही उन्हें दोबारा चीफ मिनिस्टर मुकर्रर करने का तज़किरा नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट ने हिंदुत्व के सिलसिले में 1995 के अपने फैसले पर नजरसानी करने से आज इनकार कर दिया। चीफ जस्टिस तीरथ सिंह ठाकुर की सदारत वाली 7 रुकनी आईनी बेंच ने कहा कि वो हिंदुत्व के तर्ज हयात करार देने वाले 1995 के फैसले की तशरीह नहीं करेगी। आईनी बेंच के दीगर अरकाकीन में जस्टिस मदन बी लोकुर, जस्टिस एस ए बोबडे, जस्टिस आदर्श कुमार गोयल, जस्टिस उदय उमेश ललित, जस्टिस डी.वाई. चंद्र और जस्टिस एल. नागेश्वर शामिल हैं। आईनी बेंच ने कहा कि 20 साल पुराने फैसले में यह बात कहीं नहीं लिखी गई है कि आईनी बेंच को हिंदुत्व की तशरीह करनी है। फैसले के किसी भी हिस्से में इस बात का जिक्र नहीं है। जस्टिस ठाकुर ने कहा कि जिस बात का जिक्र ही नहीं है, इसे हम कैसे सुन सकते हैं। अदालत ने यह तबसरा समाजी कारकुन तीस्ता से तुलवा, रिटायर्ड प्रोफेसर शमसुल इस्लाम और सहाफ़ी दिलीप मंडल की अर्जी पर किया है। बहुजन समाजवादी पार्टी सरबराह मायावती ने आज वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर शदीद तनकीद की कि वो तलाक़ सलासा के मसले पर अपने मौक़िफ़ को मुसल्लत करने की कोशिश में हैं। उन्हें आरएसएस एजेंडे पर अमल करते हुए किसी खास मजहब के मानने वालों पर अपनी राय और फैसले को ज़बरदस्ती मुसल्लत नहीं करना चाहिए। शरीयत में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की मुदाखलत अफसोसनाक है। मरकज़ और बीजेपी पर यह इल्ज़ाम आयद करते हुए कि वो शरीयत से मुतालिक मसाइल को उछाल कर माहौल गरमा रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस मामले को मुस्लिम तबके पर छोड़ देना चाहिए और आने वाले असेंबली इंतखाबात के मद्देनज़र किसी को इस मसले को उठाने की हरगिज़ इजाज़त नहीं देनी चाहिए। मुसलमानों को तहफ़्फ़ुज़ात की फराहमी के मसले पर कायम करदा सुदीर कमीशन ऑफ इंक्वायरी ने तेलंगाना में 80% मुसलमानों को इंतहाई पसमानदा करार देते हुए कम से कम 9% या ज़्यादा से ज़्यादा 12% तहफ़्फ़ुज़ात की सिफारिश की है। कमीशन ने तहफ़्फ़ुज़ात की फराहमी के लिए कानूनी राय हासिल करते हुए असेंबली में कानून साजी की सिफारिश की। सुदीर कमीशन ने जिस तरह तहफ़्फ़ुज़ात के हक़ में अपनी राय दी है, इससे तहफ़्फ़ुज़ात की फराहमी के तरीक़ेकार में वाज़ेह तौर पर फ़र्क नज़र आएगा। किसी भी तबके को तहफ़्फ़ुज़ात की फराहमी के लिए बीसी कमीशन की जानिब से सिफारिश ज़रूरी है, लेकिन सुदीर कमीशन ऑफ इंक्वायरी ने हुकूमत को अपनी सिफारिशात में अगरचे तहफ़्फ़ुज़ात की फराहमी का मशवरा दिया, ताहम इसके लिए जो तरीक़ेकार पेश किया है वो क़ानूनी और दस्तूरी तरीक़ेकार से मुख्तलिफ है। रिटायर्ड IAS ओहदेदार जी सुधीर की क़यादत में कायम करदा कमीशन ने 18 माह तक मुसलमानों की तालीमी, मुआशी और समाजी पसमानदगी का जायज़ा लेते हुए रिपोर्ट पेश की। कमीशन ने सरकारी मुलाजमतों, तालीम और दीगर तमाम शोबों में मुसलमानों की पसमानदगी का न सिर्फ एतराफ़ किया बल्कि अपने सर्वे के हक़ में आदाद व शुमार भी पेश किए। कमीशन ने रियासत में जारिया 4% तहफ़्फ़ुज़ात का भी हवाला दिया और कहा कि ये तहफ़्फ़ुज़ात सरकारी इलामिया के तहत फराहम किए गए हैं और रियासत में मजमूई तहफ़्फ़ुज़ात 50% हैं। कमीशन की जानिब से अपनी सिफारिशात में तहफ़्फ़ुज़ात के मसले को बीसी कमीशन से रुजू करने के बारे में कोई तजवीज़
نہ ہونے سے مزید الجھن پیدا ہو چکی ہے۔ کمیشن آف انکوائری میں اگرچہ سچر کمیٹی اور کنڈو کمیشن میں خدمات انجام دینے والے ماہرین موجود تھے، اس کے باوجود کمیشن نے تحفظات کے مسئلے کو بی سی کمیشن سے رجوع کرنے کا کوئی تذکرہ نہیں کیا۔ جاری سال کے آخر میں وظیفے پر سبکدوش ہونے والے سینئر آئی پی ایس عہدیدار عبدالقیوم خان کی خدمات میں کوئی اضافے کا امکان نہیں ہے۔ بعض وزراء کے مطابق اے کے خان کو سرکاری نہیں بلکہ سماجی خدمات کا موقع دیا جائے گا۔ اقلیتی اقامتی اسکول کو کامیاب بنانے کا صحرا اپنے سر باندھنے والے سینئر آئی پی ایس عہدیدار کو رکن پارلیمنٹ بنائے جانے کا قوی امکان ہے۔ اگر ٹی آر ایس پارٹی میں چل رہی بات چیت پر بھروسہ کیا جائے تو ایسا لگتا ہے کہ وزیر اعلیٰ نے اس طرح کا پہلے ہی فیصلہ کر لیا ہے، چونکہ جاریہ ماہ چیف منسٹر نے اپنے فارم ہاؤس پر اقلیتی قائدین کا ایک اجلاس طلب کیا تھا اور اس میں کارپوریشن اور بورڈز کے عہدوں پر اقلیتی قائدین کو نامزد کرنے کی خوشخبری دی تھی، اور ساتھ ہی پارٹی کو مضبوط کرنے اور اقلیتی کیڈر کو اپنی جماعت کا اٹوٹ حصہ بنانے کی غرض سے پہل کرتے ہوئے ارکان اسمبلی کی تعداد میں اضافہ اور ساتھ ہی اپنی جماعت کے ایک رکن کو پارلیمنٹ کے تقرر کا بھی اشارہ دے دیا تھا۔ وزیر اعلیٰ کے اس اشارے کے بعد پارٹی میں نامزد عہدوں کے لیے کوششیں اور سرگرمیاں عروج پر پہنچ گئی ہے۔ سینئر آئی پی ایس عہدیدار نے تشکیل تلنگانہ کے بعد چیف منسٹر کی جانب سے دی گئی ہر ذمہ داری کو بخوبی نبھایا اور سیاسی خصومت کے الزامات کا سامنا کرنے والے اے سی بی کی کارروائی میں بھی محتاط طرز عمل اختیار کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ کے بااعتماد رفقا میں اپنا نام شامل کروا لیا۔ اس کے علاوہ باوقار اقلیتی اقامتی اسکول کی اسکیم میں بھی اے کے خان نے بہترین رول ادا کرتے ہوئے اسے کامیاب بنایا۔ انہوں نے شادی مبارک اسکیم کی دھاندلیاں منظر عام پر لاتے ہوئے مستحقین تک سرکاری مراد پہنچانے میں اہم رول ادا کیا۔ ان خدمات کو دیکھتے ہوئے سمجھا جاتا ہے کہ وزیر اعلیٰ نے اے کے خان کے نام پر سنجیدگی سے غور کر رہے ہیں۔ چیف منسٹر کا ماننا ہے کہ تعلیم یافتہ باصلاحیت سینئر آئی پی ایس عہدیدار اور ایک ڈپلومیٹ اور مسلم سماج میں وقار کی نظر سے دیکھے جانے والی شخصیت کے انتخاب سے مسلم طبقہ پارٹی کے مزید قریب ہوگا، اور اے کے خان کو رکن پارلیمنٹ بنانے پر ٹی آر ایس کی حلیف جماعت کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ آر ایس ایس نے طلاق ثلاثہ کو مسلمانوں کا داخلی معاملہ قرار دیا، تاہم مسلمانوں کو مشورہ دیا کہ وہ اس مسئلے کا سنجیدگی سے جائزہ لیں اور خود کو ہندوستانی معاشرے کا حصہ سمجھ کر طلاق ثلاثہ کے مسئلے پر غور کریں۔ وزیر اعظم نریندر مودی کی شریعت کے بارے میں رائے دہی کے ایک دن بعد آر ایس ایس نے حیدرآباد میں منعقدہ اپنے 100 روزہ اکھل بھارتیہ کاریہ کری منڈل اجلاس کے موقع پر تنظیم کے آل انڈیا جنرل سیکریٹری بھیا جی جوشی نے کہا کہ طلاق ثلاثہ کے مسئلے پر انصاف کی امید سے مسلم خواتین عدالت سے رجوع ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ لاء کمیشن نے یکساں سول کوڈ سے متعلق رائے حاصل کرنے کے لیے ایک سوال نامہ جاری کیا ہے اور سروے رپورٹ کے حصول کے بعد ہی اس سلسلے میں فیصلہ کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ملک بھر میں راشٹریہ سیوم سیوک سنگھ کی سرگرمیوں میں اضافہ ہوا ہے اور 45,000 دیہاتوں میں شاخیں قائم کی گئی ہیں، جس میں 27 لاکھ آر ایس ایس کارکن وابستہ ہے۔ رام مندر کے مسئلے پر سوال کیے جانے پر بھیا جی جوشی نے کہا کہ ہندو سماج یہ چاہتا ہے کہ رام مندر کی تعمیر ہو، لیکن قانونی پیچیدگیوں کے سبب تعمیری کام میں دشواریاں پیش آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ رام مندر کا مسئلہ سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے اور اس کا فیصلہ بھی متوقع ہے۔ ڈپٹی چیف منسٹر الحاج محمد محمود علی نے چار مینار شفا خانہ اور نظامیہ طبی کالج کو عصری بنانے اور اپنے ذاتی فنڈ سے 1 کروڑ روپے فراہم کرتے ہوئے بین الاقوامی شہرت یافتہ دواخانہ بنانے کا اعلان کیا۔ آج چار مینار شفا خانے میں وزیر صحت سی لکشمن ریڈی کے ہمراہ نئے لیبر روم کا افتتاح کرنے کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے محمد محمود علی نے کہا کہ چار مینار شفا خانہ ہمارا تاریخی ورثہ ہے، جس کی حفاظت اور عظمت رفتہ کی بحالی حکومت تلنگانہ کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ محمد محمود علی نے کہا کہ مذکورہ شفا خانے کو درپیش مسائل کا حل اور درکار سہولتوں کی فراہمی کا جو وعدہ کیا تھا، اس کی تکمیل میں اب تک حکومت نے 2.5 کروڑ روپے خرچ کیے ہیں اور مستقبل میں بھی 2.5 سے 3 کروڑ روپے خرچ کیے جائیں گے تاکہ تلنگانہ میں یونانی طریقے علاج کو فروغ دیا جا سکے۔ حیدرآباد میٹرو ریل راہداری سے منسلک 17 پولیس اسٹیشنز اور 48 آؤٹ پوسٹ قائم کرنے کی تجویز ہے۔ یہ انتہائی عصری آلات سے لیس ہوں گے تاکہ عوام کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے۔ تلنگانہ ڈی جی پی انوراگ شرما نے آج میٹرو ریل پروجیکٹ کے لیے سیکیورٹی انتظامات پر جائزہ اجلاس منعقد کیا تھا، جس میں یہ فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں سینئر پولیس اور میٹرو ریل عہدیداروں نے شرکت کی۔ پروجیکٹ کے لیے تربیت یافتہ مین پاور سے استفادے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ قومی کمیشن برائے اطفال نے مسلسل 68 دنوں تک بھوکے رکھنے کے بعد لڑکی کے فوت ہونے کے معاملے میں ضلع کلکٹر حیدرآباد اور کمشنر پولیس کو اندرون 10 دن تفصیلی رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت دی۔ اس دوران لوک آیوگ نے بھی پولیس کو تحقیقاتی رپورٹ 29 نومبر تک پیش کرنے کی ہدایت دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق سکندرآباد
पाट बाजार की रहने वाली 13 साल लड़की आराधना ने अपने मजहबी रिवायत के मुताबिक 68 दिनों तक व्रत रखा था। इस व्रत के दौरान सिर्फ पानी इस्तेमाल किया जाता है। व्रत रखने वाले खाना नहीं खाते। 2 अक्टूबर को लड़की ने व्रत खत्म कर दिया, जिसके बाद इसके घर वालों ने एक शानदार तकरीब का एहतमाम किया। बाद में लड़की की तबीयत अचानक बिगड़ गई। इसे इलाज के लिए खानगी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहां वो 4 अक्टूबर को फौत हो गई। डॉक्टर्स के मुताबिक मुसलसिल फाकाकशी की वजह से लड़की के जिस्मानी आज़ा बशमुल गुर्दे नाकाम हो गए और जिस्म में पानी की कमी हो गई और यही इसकी मौत की वजह है। इस मामले की इत्तला मिलने पर बच्चों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की जहदकार शांता सिन्हा ने मोंडा मार्केट पुलिस स्टेशन और चाइल्ड राइट कमीशन से शिकायत की, जिसके बाद पुलिस ने इस मामले में लड़की के माँ बाप के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज़ कर दिया। तोफिया खानगी स्कूल में ज़ेर तालीम थी। ताज़ा तौर पर आज कौमी कमीशन बराए इत्फाल ने जिला कलेक्टर राहुल बोजा और कमिश्नर पुलिस महेंद्र रेड्डी को नोटिस रवाना करते हुए अंदरून 10 दिन तफसीली रिपोर्ट पेश करने की हिदायत दी है।